अस्सलाम वालेकुम। शोबिज़ गुरु में खुश आमदेद। मैं हूं आपका मेज़बान सिकंदर दरवेश। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं और मेरी टीम शोबिज़ गुरु का एक नया प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। शुरू करते हैं प्रोग्राम को। पिछले प्रोग्राम में हमने आपको बताया था कि दिलीप साहब और नरगिस एक दूसरे के करीब आए, उनकी शादी तय हो गई, लेकिन फिर हालात ने ऐसी करवट ली कि नरगिस ने दिलीप साहब से शादी से इनकार कर दिया। इस बात का दिलीप साहब को बहुत सदमा हुआ और वो बहुत ज़्यादा उदास और परेशान रहने लगे। लेकिन वक्त सबसे बड़ा मरहम है। आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुज़रता रहा और दिलीप साहब अपने रूटीन लाइफ की तरफ आना शुरू हो गए। उन्होंने अपनी ज़िंदगी के बाकी मामलात जिस तरह पहले चल रहे थे उसी तरह चलाने शुरू कर दिए। एक तब्दीली उनमें ज़रूर आई कि उन्होंने सोचा कि मैं जो फ़िल्म में सारे अलमिया किरदार करता हूँ और इस नौजवानी की उम्र में, तो मुझे थोड़ा सा अपने किरदारों में तब्दीली लानी चाहिए। मुझे अलमिया किरदारों से हट कर भी कोई किरदार करना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हर फिल्म में आखिर में मैं मर जाऊं, या हर फिल्म में मैं ऐसा किरदार करूं कि बहुत ज़्यादा मज़लूम शख्स हूं, उसके साथ बहुत ज़्यादा बुरा हो रहा है और मैं दुखी गाने गाता रहूं। इससे हट के अब मुझे कुछ करना चाहिए। ये बात सबसे पहले उन्होंने महबूब साहब से और नौशाद साहब से डिस्कस की। उन्होंने महबूब साहब को और नौशाद साहब को कहा कि मैं चाहता हूँ कि मैं कोई मज़ाहिया रोल करूँ, मैं कोई ऐसी फ़िल्म करूँ जिसमें मुझे कोई मज़ाहिया किरदार करने को मिले। मैं अपनी अदाकारी में थोड़ी सी तब्दीली लाना चाहता हूँ। महबूब साहब ने इस बात को खामोशी से सुन लिया, लेकिन नौशाद साहब ने कहा कि क्या तुम ऐसा कर लोगे? तो दिलीप साहब ने कहा कि हाँ, मैं बिल्कुल करूँगा और मैं चाहता भी हूँ कि मैं अब अलमिया अदाकारी से बाहर निकलूँ। खैर, उस वक़्त तो ये बात आई गई हो गई और दिलीप साहब उसके अगले दिन चले गए एस मुखर्जी से मिलने के लिए। एस मुखर्जी प्रोड्यूसर भी थे, हदायतकार भी थे, फिल्मिस्तान के करता धरता वही थे। तो उन्होंने दिलीप साहब से कहा कि बिल्कुल तुम करो, तुम्हें करना चाहिए। अदाकार का काम सिर्फ अदाकारी करना है, वो अलमिया हो या मज़ाहिया हो, वो अदाकार के ऊपर है कि वो उसको कैसे करता है, वो उस किरदार को कैसे निभाता है और वो अपनी अदाकारी से उस किरदार में कितनी जान डालता है कि वो लोगों को पसंद आ जाए, लोग उसकी अदाकारी को सराहें। दिलीप साहब की ज़िंदगी के वाक़यात को दोस्तों हम यहीं पे रोकेंगे, बाकी के वाक़यात हम आपको अगले प्रोग्राम में बताएंगे। दोस्तों की बहुत ज़्यादा फरमाइश पे और बहुत ज़्यादा इसरार पे मैं आपको एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ। वो वाक़या है मेरी शौकत अली साहब से मुलाकात के बारे में। शौकत अली साहब, अल्लाह गरीक़ रहमत करे, हमारे मुल्क के बहुत ही एक मायानाज गुलकार थे और उनके गाए हुए गाने लोगों के जहनों में अभी तक मौजूद हैं और लोग उनको गुनगुनाते हैं। रावलपिंडी का एक इलाका है तेली मोहल्ला। तेली मोहल्ले में हमारा आबाई घर है। उस वक़्त मैं वहाँ रहा करता था और रावलपिंडी में एक बड़े रोज़नामे में मैं काम करता था। मेरा मामूल ये होता था कि मैं रात को 1, सवा 1, 1:30 बजे दफ्तर से छुट्टी करके आता तो मेरे दोस्त कुछ ऐसे थे जो उस वक्त मेरा इंतज़ार कर रहे होते थे और जब मैं वहाँ अपने मोहल्ले में पहुँचता तो हमारी थड़ा मीटिंग्स स्टार्ट हो जाया करती थी। हम वहाँ बैठते, गपशप लगाते, चाय शाय पीते और मैं तो स्मोकर नहीं था, लेकिन बाकी दोस्त सिगरेट पिया करते थे। तो वहाँ वो सिगरेट फूंकते और महफिल लगी रहती कुछ सुबह 5 बजे तक, 6 बजे तक। उसके बाद हम लोग अपने घरों को चले जाते। बरसात का मौसम था। एक दिन बड़ी तेज़ बारिश लगी हुई थी और उसी बारिश में मैं
دفتر سے گھر واپس آ رہا تھا. میرا آفس جو تھا وہ میرے گھر کے بہت قریب تھا, لہٰذا میں پیدل ہی جاتا تھا اور پیدل ہی واپس آتا تھا. پنڈی شہر کے رہنے والے وہ لوگ اس چیز سے واقف ہوں گے کہ کمیٹی چوک, وارث خان اور تیلی محلہ جو ہے, یہ بھابڑا بازار, یہ پرانے علاقے ہیں پنڈی شہر کے جن میں بنی محلہ بھی شامل ہے, اور یہ سب آپس میں جڑے ہوئے ہیں اور مری روڈ سے بالکل قریب ہیں. مری روڈ سے کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ شاید 20 قدم کے فاصلے پہ میرا گھر تھا. میں اس رات جب آفس سے چھٹی کر کے آیا, بڑی تیز بارش لگی ہوئی تھی اور سڑکوں پر پانی کھڑا تھا. میں نے آ کے دیکھا کہ مری روڈ سے جو سڑک بھاوڑا بازار کو جاتی ہے, اسی سڑک کے اوپر شروع میں ہی مری روڈ کے پاس ہی میرا گھر تھا. وہاں ایک گاڑی پھنسی ہوئی ہے. اس کے اگلے ٹائر جو تھے وہ ایک چھوٹا سا نالا تھا, اس میں پھنسے ہوئے تھے, اور میرے دوست اس گاڑی کو نکالنے کی کوشش کر رہے تھے. اس گاڑی میں سوار 2 لوگ تھے, وہ بھی میرے دوستوں کے ساتھ اس کوشش میں شامل تھے. میں بھی جا کے اپنے دوستوں کے ساتھ جب گاڑی نکالنے کے لیے شامل ہوا تو میں نے دیکھا کہ وہ گاڑی جو تھی وہ ہمارے محترم سنگر شوکت علی صاحب کی تھی, اور شوکت علی صاحب بارش میں بھیگتے ہوئے اس گاڑی کو نکالنے کی کوشش کر رہے تھے. میرے دوستوں کے ساتھ وہ بھی شامل تھے. خیر, ہم نے بڑی مشکل سے وہ کوئی ڈنڈے وغیرہ لا کے, کچھ اور چیزیں کہیں سے اٹھا کے, کچھ کرا کے, کوئی تقریباً 1.5 گھنٹے کی مشقت کے بعد ہم کامیاب ہوئے شوکت علی صاحب کی گاڑی کو اس نالے میں سے نکالنے میں. جب گاڑی نکال کے باہر سیدھی کی گئی تو شوکت علی صاحب نے گاڑی سڑک پہ روکی مری روڈ پہ, اور وہ نیچے اترے, تمام دوستوں سے ملے اور انہوں نے باری باری سب کا شکریہ ادا کیا. میں جان بوجھ کر سب سے پیچھے کھڑا تھا. شوکت علی صاحب جب میری طرف بڑھے ملنے کے لیے تو میں نے ان سے ہاتھ ملایا. ان سے گلے ملنے کے بعد میں نے ان کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں یوں تھام لیا اور میں نے کہا, شوکت صاحب ایسے نہ جائیے, بھلے 2 بول سنا دیجئے لیکن سنا کے جائیے. بڑے آدمی بڑے ہی ہوتے ہیں, اللہ غری کے رحمت کرے, اللہ ان کو کربٹ جنت نصیب کرے. وہ ہمارے ملک کا بہت بڑا سرمایہ تھے. جانا تو خیر ہر کسی نے ایک دن ہے. شوکت علی صاحب نے میری فرمائش رد نہیں کی. انہوں نے وہاں مری روڈ پہ رات کے 3 بجے اپنی گاڑی کی ڈگی بجائی اور میری فرمائش پر انہوں نے وہ گانا مجھے سنایا. جو انترے انہوں نے اس وقت سنائے وہی میں آپ کے سامنے گنگنا کے بیان کرتا ہوں. اور اب جب میں آپ کو یہ واقعہ سنا رہا ہوں تو وہ سارا منظر جو ہے میرے ذہن میں, میری آنکھوں کے سامنے ایک فلم کی طرح چل رہا ہے. مجھے اسی طرح شوکت صاحب کھڑے نظر آ رہے ہیں, مجھے اسی طرح اپنے سارے دوست وہاں کھڑے نظر آ رہے ہیں. اور میرے دوستوں میں سے بھی اللہ غری کے رحمت کرے 2 دوست جو ہیں وہ ان کی ان ٹائملی ڈیتھ ہو چکی ہے اور وہ خالق حقیقی سے جا کر مل چکے. شوکت علی صاحب نے وہاں پہ جو انترے گائے وہ آپ کی نظر. کتھوں سکھیاں نے تساں نظراں چرانیاں, کتھوں سکھیاں نے تساں نظراں چرانیاں, کدی ہس کے تے بولو میرے دل جانیاں, او میری زندگی دا کھوو نا سرور میرے کولوں, مینوں دس دیو ہویا کی قصور میرے کولوں, مینوں دس دیو ہویا کی قصور میرے کولوں. کیوں دور دور رہندے ہو حضور میرے کولوں, مینوں دس دیو ہویا کی قصور میرے کولوں. کیوں بھل گئے کول تے قرار کر کے, ایک دکھیے نمانے نال پیار کر کے. کیوں بھل گئے کول تے قرار کر کے,
ਇੱਕ ਦੁਖੀਏ ਨਿਮਾਣੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਕੇ। ਸੁਣੋ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਏ ਜ਼ਰੂਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਹੋਇਆ ਕੀ ਕਸੂਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਹੋਇਆ ਕੀ ਕਸੂਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ। ਕਿਉਂ ਦੂਰ ਦੂਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਹੁਜ਼ੂਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਹੋਇਆ ਕੀ कसूर मेरे कोलों। साथियों खुश रहिए, खुशियां बांटिए। अगले प्रोग्राम में इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।